पाकिस्तान ने दूसरा वनडे और श्रीलंका ने दिल जीत लिए। पिंडी में पाकिस्तान 8 विकेट से कामयाब, 289 रन का हदफ आसानी से 2 विकेट पर हासिल किया। बाबर आजम की शानदार इनिंग्स 26 माह बाद सेंचुरी बनाने में कामयाब। बाबर आजम ने 20 सेंचुरियां बनाकर सईद अनवर का रिकॉर्ड बराबर कर दिया। ग्रीन शर्ट्स को 3 मैच की सीरीज में फैसला कुन बरतरी हासिल। सीरीज के मुकाबले देखें ए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। जस्टिस अमीनुद्दीन खान वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस बन गए। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी ने चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान से हलफ लिया। हलफ बर्दारी की तकरीब में वजीर आजम शहबाज शरीफ और चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया आफरीदी ने शिरकत की। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, पाक फजाइया और बहरिया के सरबराहान समेत दीगर आला हुकाम भी शरीक हुए। सदर मुमलिकत ने सुप्रीम कोर्ट के जजों जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनल्ला के इस्तीफे मंजूर कर लिए। गुज़श्ता रोज सुप्रीम कोर्ट के 2 जजों जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनल्ला ने 27वीं तरमीम को आइन पर हमला करार देते हुए अपने इस्तीफे सदर मुमलिकत को भिजवाए थे। पेशावर हाई कोर्ट ने लॉन्ग मार्च के लिए सरकारी गाड़ियों के इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दी। केपी हुकूमत को लॉन्ग मार्च के लिए सरकारी मशीनरी और अमला न लगाने का हुक्म। कहा, सरकारी गाड़ियां और मशीनरी अवामी खिदमत के लिए है, सियासी शो के लिए नहीं। और कराची के इलाके गुलशन इकबाल ब्लॉक 4 में नौजवान के कत्ल का मुकदमा दर्ज। मुबीना टाउन थाने में मकतूल के वालिद की मुद्दत में दर्ज किया गया। वालिद का कहना है बेटे को जाती रंजिश पर कत्ल किया गया। फायरिंग से बेटा मोटरसाइकिल चलाते हुए गिरा। मुलजमान ने दोबारा फायरिंग की। वाक़े की सीसीटीवी वीडियो सामने आ गई। मुसल्लत शख्स ने ऑनलाइन फूड डिलीवरी राइडर को रोका, उसके साथ बैठकर चला गया। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक चंद कदम दूर कार से फायरिंग की गई। पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल 2025 सेनेट से मंजूर। नायब वजीर आजम इसहाक डार ने बिल पेश किया। पाकिस्तान फजाइया तरमीमी बिल और पाकिस्तान नेवी तरमीमी बिल भी सेनेट से मंजूर। तीनों बिल्स की शिकवार मंजूरी दी गई। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी बिल भी मंजूर कर दिया गया। वजीर मुमलिकत तारिक फजल चौधरी ने तरमीमी बिल ऐवान में पेश किया। 27वीं आईनी तरमीम का गेजेट नोटिफिकेशन जारी। तरमीम बाकायदा आइन का हिस्सा बन गई। सेनेट से मंजूर शुदा कवानीन तौसीक के लिए सदर आसिफ जरदारी को इरसाल। सदर की तौसीक से तीनों बिल कानून बन जाएंगे। पेशावर हाई कोर्ट का फैसला खुशाइन है। माजी में विफाक पर चढ़ाई की गई, अब नजरअंदाज नहीं किया जाएगा। सेनेटर फैसल वाडा की ARY न्यूज से गुफ्तगू। कहा, पेशावर हाई कोर्ट के फैसले से तमाम जमातों को सबक मिलेगा। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी कहते हैं लॉन्ग मार्च के लिए सरकारी वसाइल पर पाबंदी का फैसला बहुत पहले हो जाना चाहिए था। पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को सराहा जाना चाहिए। विफाकी वजीर मुस्तफा कमाल का कहना है सूबे विफाक पर चढ़ाई करते रहें तो मुल्क बनाना रिपब्लिक बन जाएगा। तमाम जमातें पुरानी रविश खत्म करके बातचीत से मसाइल हल करें। लीगी रहनुमा इख्तियार वली ने कहा, सरकारी वसाइल को ऐसे इस्तेमाल किया जा रहा था जैसे उनके घर का माल हो। मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती खत्म हो चुकी। हमारे पास एहतजाज के अलावा कोई रास्ता नहीं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का कहना है जिस दिन बानी की कॉल आई खुद आपको लीड करूंगा। बानी ने मुझे अपना ओपनिंग बैटर करार दिया लेकिन फॉर्मेट नहीं बताया था। आप लोग मुझे बताएं मैं किस फॉर्मेट के हिसाब से बैटिंग करूं। पीपल्स पार्टी ने वजीर आजम आजाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा करा दी। वजीर आजम के लिए फैसल मुमताज राठौर उम्मीदवार नामजद। राजा फैसल राठौर ने कहा, मेरे दरवाजे अवाम के लिए हमेशा खुले रहेंगे। पीपल्स पार्टी अवाम के मसाइल हल करेगी। 2026 में भी पीपल्स पार्टी कामयाब होगी। PP आजाद कश्मीर के सदर चौधरी यासीन ने कहा, फैसल राठौर का ताल्लुक आजाद कश्मीर के एक बासर और तारीखी सियासी खानदान से है। वो आजाद कश्मीर के साबिक वजीर आजम मुमताज हुसैन राठौर के फर्जंद हैं। राठौर खानदान को आजाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी के बानी खानदानों में शुमार किया जाता है। फैसल राठौर ने अवामी एक्शन कमेटी से मुज़ाकरात के लिए कायम कमेटी की सरबराही भी की थी।
فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے تاجک وزیر دفاع کی GHQ میں ملاقات، باہمی دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی اور دو طرفہ تعاون پر تبادلہ خیال۔ انسداد دہشت گردی، علاقائی سیکیورٹی اور تربیتی امور میں فوجی تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ ISPR کا کہنا ہے تاجک وزیر دفاع نے خطے میں امن کے فروغ کے لیے پاک فوج کے کردار کو سراہا۔ فیلڈ مارشل نے کہا علاقائی استحکام اور بہتری کے لیے مشترکہ کوششوں کی ضرورت ہے۔ پاکستان دفاعی اور سیکیورٹی تعاون کو وسعت دینے کے لیے پرعزم ہے۔ صدر زرداری سے تاجکستان کے وزیر دفاع کی ملاقات، پاکستان تاجکستان تجارت، توانائی اور دفاعی تعاون بڑھانے پر زور، کاسا 1000 سمیت توانائی منصوبوں میں شراکت بڑھانے کی ضرورت پر گفتگو۔ صدر مملکت نے کہا تاجکستان وسطی ایشیا کا دروازہ اور پاکستان تاجکستان کے لیے سمندر تک رسائی کا راستہ ہے۔ تاجکستان کے ساتھ معاشی اور دفاعی تعلقات مضبوط بنانے کے خواہاں ہیں۔ دونوں ملکوں کے درمیان تجارت میں اضافے کے وسیع امکانات موجود ہیں۔ نماز استسقاء کے ایک روز بعد مدینہ منورہ میں بادل برس پڑے۔ آج صبح سے ہی مدینہ میں موسم خوشگوار ہو گیا تھا۔ بارش کے بعد مسجد نبوی کے اطراف ٹھنڈک کا احساس۔ گزشتہ روز سعودی عرب میں بارش کے لیے نماز استسقاء پڑھی گئی۔ سعودی فرمانروا شاہ سلمان کی اپیل پر حرمین شریفین کے علاوہ دارالحکومت ریاض، جدہ اور دیگر شہروں کی جامع مساجد میں بڑے اجتماعات ہوئے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر کی ملاقات میں دو طرفہ معاشی اور سرمایہ کاری تعاون بڑھانے پر زور۔ اسحاق ڈار نے کہا IT اور منرلز کے شعبوں میں تعاون میں اضافہ اہم ہے۔ امریکی کمپنیز کی پاکستان میں سرمایہ کاری میں دلچسپی قابل تحسین ہے۔ ہری پور میں گوگل کروم اسمبلی لائن کے قیام پر خیر مقدم، علاقائی و عالمی صورتحال پر تبادلہ خیال اور غزہ میں امن کی کوششوں پر بھی گفتگو ہوئی۔ چیف آف جنرل سٹاف لیفٹیننٹ جنرل عامر رضا کی سعودی چیف آف جنرل سٹاف سے ملاقات میں باہمی اسٹریٹجک امور اور دفاعی تعاون پر گفتگو۔ پاکستان سعودی عرب کے درمیان دفاعی تعاون مزید مضبوط بنانے پر اتفاق۔ پاکستان سعودی عرب کا ہم آہنگی کے ساتھ آگے بڑھنے کا عزم۔ پاک سعودی دو طرفہ ڈیفنس انڈسٹریل فورم کا خصوصی اجلاس ریاض میں ہوا۔ پاکستان کے ٹرائی سروسز وفد کی قیادت لیفٹیننٹ جنرل عامر رضا نے کی۔ اجلاس میں دفاعی منصوبوں کی پیش رفت کا جائزہ۔ پاکستان کا سعودی افواج کے ساتھ تعمیری تعاون جاری رکھنے کا اعادہ۔ سعودی عرب کا دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی قربانیوں اور کامیابیوں کا اعتراف۔ صحافیوں کے تحفظ کے لیے کمیشن فار دی پروٹیکشن آف جرنلسٹ اینڈ میڈیا پروفیشنلز تشکیل۔ وزارت اطلاعات نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ 12 ارکان شامل، نیشنل پریس کلب، PFUJ، قومی و صوبائی پریس یونینز کی نمائندگی شامل۔ کمیشن صحافیوں کے حقوق اور سیکیورٹی اقدامات کی نگرانی کرے گا۔ چنا اسپتال کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر شاہد رسول دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے۔ گورنر کامران ٹیسوری، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ اور سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کا اظہار افسوس۔ گورنر سندھ نے کہا ڈاکٹر شاہد رسول کی خدمات قابل قدر ہیں۔ مراد علی شاہ نے کہا ڈاکٹر شاہد رسول کی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ شرجیل میمن نے کہا ڈاکٹر شاہد رسول نے پوری زندگی طبی شعبے کی خدمت، مریضوں کی نگہداشت کے لیے وقف کی۔ مغربی کنارے میں اسرائیلی فورسز کی جاریہ 2 نہتے فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ صہیونی آباد کاروں کی بھی غنڈہ گردی، مسجد کو نظر آتش کر دیا۔ مسجد کی دیواروں پر اشتعال انگیز پیغامات لکھے۔ فلسطینی حکام نے اس اقدام کو گھناؤنا جرم قرار دیا۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس کہتے ہیں عبادت گاہوں پر حملے ناقابل قبول ہیں، ان حملوں کی مذمت کرتے ہیں۔ اردن کے وزارت خارجہ نے بھی مسجد پر حملے کی شدید مذمت کی۔ غزہ کے مردہ خانے میں 8 گھنٹے گزارنے والی بچی زندہ سلامت۔ 12 سال کی راغد نے بتایا جون میں اسرائیلی طیاروں نے ان کے گھر پر بمباری کی۔ بہنوں کے ساتھ انہیں بھی شہید سمجھ کر مردہ خانے منتقل کر دیا گیا، جہاں وہ 8 گھنٹے رہیں۔ اس دوران بیٹے کی تلاش میں آنے والے فلسطینی بزرگ نے انگلیاں ہلتی دیکھ کر انہیں اسپتال منتقل کیا، جہاں 2 ہفتے کوما میں رہنے کے بعد ہوش میں آئے۔ پاکستان سپر لیگ کی ٹیموں کی ویلیویشن مکمل۔ PCB نے فرنچائزز کو معاہدوں کی تجدید کی پیشکش بھیج دی۔
मुकर्ररा डेडलाइन तक फैसले से आगाह करने की हिदायत। 2 नई फ्रेंचाइजीज की मुमकिना कीमत की रिपोर्ट भी PCB को मौसूल। फरोख्त का टेंडर जल्द जारी होगा। नए शहरों में हैदराबाद, सियालकोट, मुजफ्फराबाद, फैसलाबाद, गिलगित, रावलपिंडी शामिल।